कुंडी साहब, आज चेयरमैन पीपी ने ये बात की है कि तमाम इत्तेहादी जमातें आगे बढ़ें, इलेक्शन के मैदान में आएँ। दूसरा, उनकी तरफ से ये कहा गया कि वज़ीर आज़म, ऐसा तो हो नहीं सकता कि वज़ीर आज़म हमें कहें कुछ और बजट में आए कुछ और, तो फिर बजट मंजूर करवाने के लिए भी उन्हें दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो अब इस मामले के ऊपर क्या ये समझें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बजट के मामले पर पीछे हट रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ऐसी कोई बात नहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बजट के मामले पीछे हट रही है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने आज सुवात में जलसे आम में खिताब किया। पहले जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी, उन्होंने कहा कि आज हम अपनी जो है इलेक्शन मुहिम का आगाज सुवात से करने जा रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि बजट के हवाले से खासकर जो सैलाब आया था, जिसमें बलूचिस्तान, सिंध, साउथ पंजाब और साउथ खैबर पख्तूनख्वा इफेक्ट हुआ था, उन्होंने ये बात की थी कि हमने वादा किया था उन लोगों के साथ कि हम उन लोगों की जो है रिकंस्ट्रक्शन जो है वो करेंगे। इस बजट में जो है प्राइम मिनिस्टर की टीम ने शायद पैसे कम रखे, और कल हमारी एक टीम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक सीनियर लीडरों की टीम जो है वो प्राइम मिनिस्टर उनकी टीम से मिले भी थे कि बजट में जो है ये चीज़ें नहीं रखी गई। लिहाजा जो हमने वादा किया था लोगों के साथ, खुद प्राइम मिनिस्टर साहब भी इन सूबों में और इन इलाकों में गए थे और उन्होंने वादा किया था कि हम आपको जो है वो रिकंस्ट्रक्शन करेंगे, आपको अपने घरों में उस तरह बात करेंगे जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सुवात में जो 30 लाख IDPs नकल मकानी करके गए थे और हमने वापस उनको बाइज्जत तौर पर अपने घरों में आबाद किया था जब हमारी हुकूमत थी। लिहाजा हमने वो चीज़ हमको रिमाइंड की कि हमने जो उनसे वादा किया था उन लोगों को हमने जो है रिकंस्ट्रक्शन का वो चीज़ जो है वो इस बजट में नहीं है। लिहाजा आप अपनी टीम से कहें कि उसको देखें और उस चीज़ जो है वो दोबारा उसको डाला जाए, जो उसके फंड्स हैं उनको दिए जाए। फैसल कुंडी साहब, आज उन्होंने कहा कि हमारा इलेक्शन में मुकाबला बेरोज़गारी, महंगाई और गुर्बत से है। अब आपका दौरे हुकूमत है, अगर इस दौरे हुकूमत में बेरोज़गारी, महंगाई और गुर्बत है तो इसका ज़िम्मेदार कौन है? देखें, आज हमारी बिल्कुल हुकूमत है और हम इत्तेहादी जमात हैं, हम पार्टनर हैं PMLN के और बाकी सियासी जमातें हैं जो कोलिशन पार्टनर हैं। आप जो है जिस तरीके से इस सूबे में 9 साल PTI ने हुकूमत की और इस सूबे का जो है वो बेड़ा गर्क किया, वो भी आपके सामने है। और फिर 4 साल उनकी मरकज में हुकूमत थी और पंजाब में भी थी। जो 1 करोड़ नौकरी देनी थी उन्होंने, अगर वो 1 करोड़ नौकरी दे तो मैं समझता हूँ कि लोग बाहर मुल्क से भी आकर, फॉरेन कंट्री से भी आकर यहाँ पर जो है वो नौकरी दें, लेकिन वो नहीं हुआ। लेकिन उसको जो है उसको जो है ठीक करने के लिए इस शॉर्ट टाइम में हम वो चीज़ ओवरकम नहीं कर सकते, वो नौकरी हम इस शॉर्ट टाइम में नहीं दे सकते। और फिर पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में जो है उनके निगरान हुकूमत बैठी है, कमीशन उन पर भी पाबंदियाँ लगाई हुई हैं जॉब्स के हवाले से। तो बहुत कम चीज़ें हम इस कह रहे हैं कि इलेक्शन आना चाहिए। पाकिस्तान की आवाम जिस पार्टी को भी मैंडेट देती है, जब वो हुकूमत में आती है तो वो जो है वो तरक्याती काम भी करेंगे, लोगों को रोजगार भी देंगे, इस मुल्क में अमन भी लेके आएंगे, जो एक सफर हमने शुरू किया हुआ है। साहब, आज चेयरमैन पीपी ने ये बात की है कि तमाम इत्तेहादी जमातें आएँ, आगे बढ़ें, इलेक्शन में चलते हैं। तो तलाल चौधरी साहब ने उसके जवाब में ये कहा है कि इलेक्शन तो हम भी चाहते हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि कराची मेयर जैसा इलेक्शन हो। देखें, मैंने तलाल चौधरी साहब की स्टेटमेंट नहीं सुनी। अगर तलाल चौधरी साहब ने ये बयान दिया है तो तलाल चौधरी साहब को क्या चाहिए इलेक्शन में? उनकी हमारे मुकाबले में कितनी सीटें आई हैं? कश्मीर में जो है अभी रिसेंटली, क्योंकि हमारा कैंडिडेट बाग में कामयाब हुआ है, ये सीट 4 दफ़ा पहले भी हमारे जो कैंडिडेट हैं उनके वालिद साहब ने 4-5 दफ़ा जीती है, MLA यहाँ से बने हैं। और इत्तेहादी जमात में, इत्तेहादी हुकूमत में हमारा ये हक बनता था कि सीट हमारे पास आती, लेकिन PMLN और बाकी जमातों ने कहा कि हम यहाँ पर जो है हमने इलेक्शन लड़ना है। तो हमने कहा बिल्कुल आप लड़ें, और हम लड़े। फिर उन्होंने कहा धांधली के इल्जाम भी लगे। अब पाकिस्तान का वज़ीर आज़म भी आपका, कश्मीर का वज़ीर आज़म भी आपका, वज़ीर दाखिला भी आपका, सब कुछ आपके पास, और इल्जाम आप हमारे ऊपर लगा रहे हैं। फिर वहाँ पर जाकर आप गन पॉइंट पे लोगों को चाहे, मतलब गन पॉइंट का नाम इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप वहाँ की इंतजामिया से कहें कि आप इलेक्शन मुलतवी करा दें। भाई, कश्मीर में कौन से हालात खराब थे जो आप इलेक्शन मुलतवी कराने की? तो वो तो उनके बेशतर रहनुमाओं ने ट्विटर पे ट्वीट्स रीट्वीट की थी कि आप लोग वहाँ पे ठप्पे लगवा रहे हैं। उन्होंने ये कहा कि आपने सारी जिंदगी सियासत ही इस तरीके की है। देखें, पहली बात तो ये, जब उनका स्टेटमेंट आया था उस पर मैंने जवाब दिया था कि देखें, हमारे पार्टी के कैंप्स पे हमला हुआ, हमारे पार्टी के लोग जख्मी हुए। अगर हमने इन बकौल इनके ठप्पे लगाए हैं, सबूत लेके आ जाएं।
اگر وہ اس الیکشن سے مطمئن نہیں ہے ہم ان کے ساتھ دوبارہ الیکشن لڑنے کو تیار ہیں, اور اس وقت تک لڑیں گے ان کے ساتھ الیکشن جب تک یہ پوری طرح مطمئن نہ ہو جائے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہوئے ہیں. اور میں آپ کو پھر بھی گارنٹی دوں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جیتے گی. کنڈی صاحب, آپ نے کہا کہ پی کے میں 8 سال سے حکومت ہے, آپ سابقہ حکومت جو تھی وہ جن کی تھی انہوں نے بیراغرق کر دیا. اب سندھ کے اندر تو پیپلز پارٹی عرصہ دراز سے حکومت میں ہے, اور بلاول بھٹو صاحب وہاں پہ وزیر اعظم صاحب کی موجودگی میں کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ جو پانی ملتا ہے وہ ہمیں ٹینکر کی صورت میں ملتا ہے, ٹینکروں کا پانی پیتے ہیں. تو پھر آپ کی حکومت بھی وہیں پہ ہے, وہاں پر کون سا ایسی چیز آ گئی جس سے چیز سستی ہو گئی ہو؟ دیکھیں نارملی جو ہے یہ جو کراچی کا جو پانی کا مسئلہ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے ایک فنڈز اور پروونشل گورنمنٹ کی سپورٹ سے ہو رہا تھا. ماضی میں بالکل سندھ میں ہماری حکومت رہی ہے, لیکن مینڈیٹ ہمیشہ کراچی میں اور فیڈرل گورنمنٹ میں پچھلے جو 4 سال جو فیڈرل گورنمنٹ تھی وہ میں اس پہ سپورٹ نہیں کر رہی تھی, اس سے پہلے والی بھی نہیں کر رہی تھی. لہٰذا اس میں ہمیشہ اگر آپ دیکھیں جب مینڈیٹ یہاں پر جو ہے ایم پی ایم کو ملتا تھا یا پچھلے الیکشن میں جو ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو ہے وہاں پر جتوایا گیا, تو اس لیے وہاں پر جو ہے ایشوز تھے. اب کیونکہ صوبائی حکومت ہماری ہے, مرکز میں ہم اتحادی حکومت میں ہیں, تو ہمیں ایک موقع ملا ہے کہ ہم اس چیز کو ٹھیک کر سکتے. اور ہماری اس سوچ کو دیکھتے ہوئے اور اس تھوڑے سے شارٹ ٹائم میں دیکھتے ہوئے اس دفعہ کراچی کے عوام نے پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ دی اور پہلی دفعہ ہمارا میئر منتخب ہوا. اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جو کراچی میں اور جو سندھ میں اور خاص کر کراچی میں جو ترقیاتی کام ہوں گے, لوگوں کے اعتماد پہ ہم پورے اتریں گے, اور جنرل الیکشن میں آپ رزلٹ دیکھیں گے کہ کراچی کی عوام کیا کرتی ہے. اور زرداری صاحب نے لاہور میں جی ہمارے پارٹی کے ورکر نے پی ٹی آئی کے اس چیئرمین کو ہرایا جس کو بڑا اپنے اوپر کمنڈ تھا کہ میں کہیں سے نہیں آ سکتا, تو ہمارے پارٹی کے ورکر نے کراچی میں اسی پی ٹی آئی کے چیئرمین کو شکست. اچھا کنڈی صاحب, ایک آخری سوال. زرداری صاحب نے لاہور میں آ کے یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ ہم معیشت کو بہتر کر سکتے ہیں, اور میں نے دوران قید بہت سی کتابیں پڑھ رکھی ہیں. اگر نسخہ کیمیا پاس میں موجود تھا تو کو بھی دے دیتے, ہو سکتا ہے کہ انہی حالات میں بہتری ہو جاتی. لیکن جب ہماری حکومت 2008 سے 13 تک آئی تھی, ڈاکٹر صاحب ہمارے وفاقی وزیر خزانہ تھے, اور انہوں نے حالات دیکھ کر وزارت خزانہ سے استعفیٰ دیا اور کہا کہ یہ حکومت تو 6 مہینے بھی نہیں چلے گی. اور ہم نے وہ حکومت 5 سال چلائی. اس میں سیلاب بھی ہم 2010 میں دیکھا, ہم نے آئی ڈی پیز کا سامنا بھی کیا, 30 لاکھ آئی ڈی پیز سوات کے تھے. ہم نے سوات میں ٹیررزم کے خلاف جنگ بھی لڑی, دہشت گردی کے خلاف. ہم نے وزیرستان میں بھی یہی کام کیا, پاکستان کے اندر بھی ہم نے جو ہے یہی چیز کی. اور آپ دیکھیں کہ مان لیا اب زرداری صاحب نے اپنے تاجروں سے خطاب کر کے بزنس کمیونٹی سے خطاب کیا, اور انہوں نے کہا کہ جب ہماری حکومت آئے گی ہم نے یہ آپ کو ہم یہ روڈ میپ دے دیں. زرداری صاحب ابھی جو ہے وہ فیصل آباد بھی جا رہے ہیں, ساؤتھ پنجاب بھی جا رہے ہیں, پشاور, اسلام آباد, کراچی, تمام چیمبر آف کامرس کے پاس بھی جا رہے ہیں, تمام کسانوں کے ساتھ بھی جا رہے ہیں. کسانوں کو بھی اپنا روڈ میپ دیں گے کہ اگر ہمیں پاکستان کے عوام. اچھا جی, صاحب ایک سوال کا جواب دے دیں. یہ جو موجودہ مہنگائی ہے, موجودہ بے روزگاری ہے, کیا پیپلز پارٹی ذمہ داری لیتی ہے کہ یا یہ ساری ذمہ داری مسلم لیگ نون کے کندھے پہ ڈالے گی؟ نہیں نہ, میں مسلم لیگ کے نون کے دیکھیں, مہنگائی کوئی ایک دن سے نہیں ہے, یہ بلڈ اپ ہوئی ہے. بلڈ اپ جو ہوئی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ اب آپ 4 سال اور 9 سال گند آپ 6 مہینے میں ختم کریں,